साधालू खलक दी जमूंगा खासकर पज़मो को मसले के गाड़ो मसले के अगर दे वजह नदी दो कशी चलक उस गाड़ी दे अगर गाड़ी मलकियत दे 30 लाख बताते सो 15 लाख दर क्यों तो पोइश दे गाड़ी के खोसा मसला चे मार्केट वैल्यू ना था तो बिल्कुल डेर कम अगबान मिलावेगी नो दैट इज़ अ साइन चे तलक सोच पर क्योंकि मारदान पुलिस एंटी कारलिफ्टिंग सेल د نیولې شوی د غلا ګاډو حوالې سره د ضلعي پولیس ډاکټر زید الله په سربراهۍ کې یو پریس کانفرنس وکړل شو چې پکې په ګڼ شمېر د میډیا نمائندگان موجود وو. एंटी कार लिफ्टिंग सेल ने गुज़िश्ता एक महीने के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से मुख्तलिफ हिस्सों से चोरी की जाने वाली 28 गाड़ियाँ बरामद की हैं और उसके साथ साथ 3 जो नॉन कस्टम पेड व्हीकल्स हैं वो भी कब्ज़े पुलिस में ली हैं. मैं आपको साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि उसमें से 3 गाड़ियाँ जो है वो अदालती हुक्म से उनके मालिकान को हवाला हो चुकी हैं. बाकी जो हमारे पास इम्पाउंडेड है उनका लीगल प्रोसेस चल रहा है और अनकरीब इंशाल्लाह हम वो भी उनके मालिकान के हवाले कर देंगे. ضلعي पुलिस सरबराह ډاکټر زید الله په خپل خطاب کې د میډیا نمائندګانو ته دا خبره په ډاګه کړه چې انټي کار لفټینګ د تیر یو میاشت نه د جدید انفارمیشن ټیکنالوژي ویکل ویریفیکیشن سیستم په ذریعه د روښوي غلا گاډو خلاف کامیاب کاروایی کړې دي چې د ملک په مختلفو صوبو کې 28 د غلا ګاډي او 3 نن کسټم پیډ ګاډي برآمد کړل شوې دي چې په کې 3 ګاډي د قانون د تقاضو پوره کول نه بعد د عدالت د حکم مطابق خپل مالکان ته واپس کړل شوې دي.